अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। पाकिस्तानी सियासत एक बार फिर नए नए रंग दिखा रही है। हुकूमत गिराने में एक मगर इलेक्शन अलग अलग लड़ने वाली ऑपोजिशन नताई जाने के बाद एक बार फिर सर जोड़े बैठी है। कल तक मरियम बिलावल को मुलाकात की रिक्वेस्ट करती थी, लेकिन अब बिलावल मिलने की दरख्वास्त कर रहे हैं। बहरहाल सियासत में कुछ बलूगत भी नजर आ रही है। मुल्क में कोरोना एक बार फिर बढ़ गया तो हुकूमत ने भी सियासी मफादात बालाए ताक रख दिए। जल्द से जुलूसों पर पाबंदी लगा दी। कहते हैं ना, शुरुआत हो तो घर से। इसीलिए पीटीआई ने बलूचिस्तान में अपना जलसा भी मुलतवी कर दिया है। बहुत खूब, लेकिन क्या ही अच्छा होता अगर ये पाबंदी आप उस वक्त भी लगा देते जब आपके वुज़रा गिलगित बल्तिस्तान की इंतखाबी मुहिम के बड़े बड़े जलसों से धुआंधार खिताब कर रहे थे। कोरोना उस वक्त भी इतना ही बेकाबू था जितना अब। बहरहाल देर आए दुरुस्त आयत, इलेक्शन हो गया लेकिन बहुत से सवालात छोड़ गया है। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात को बयानिए की जंग करार दिया जा रहा था, और अब जब बाजी पीटीआई के नाम हुई तो हुकूमत फतह के शादियाने बजा रही है, उसे अपने बयानिए की फतह करार दे रही है। यकीनन ये वोट पीटीआई बयानिए को ही पड़ा है, क्योंकि कारकर्दगी के नाम पर तो कुछ खास क्रेडिट नहीं है। बहरहाल बयानिया भी बड़ी अजीब सी शय है। पहले होता था कौमी बयानिया, फिर हुआ पार्टी का बयानिया, फिर पार्टी के सरबराह का बयानिया, लेकिन अब एक और बयानिया सियासत में बड़ा इन है, और वो है जाती बयानात का बयानिया। कुछ कहा भी नहीं और सब कुछ कह भी गए। वो बातें जो पार्टी फोरम से न कही जा सकें, वो पार्टी के किसी बड़े रहनुमा से कहलवा दीजिए और फिर जाती बयान कहकर जान भी छुड़वा लीजिए। न वजाहत की जरूरत, न तरदीद की कोशिश। ख्वाजा आसिफ जरदारी को नाकाबिले भरोसा करार दे दें, लेकिन जाती बयान था। एतजाज अहसन नवाज शरीफ पर अपनी करप्शन बचाने, बेटी को बाहर बुलवाने, हुकूमत को मामू बनाने, धोखा देने का इल्जाम लगा दें, लेकिन जाती बयान था। हाफिज हुसैन अहमद नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी दोनों को नाकाबिले एतबार, पीठ में छुरा घोंपने वाला करार दे दें, लेकिन उनकी पार्टी कहती है कि ये उनका जाती बयान था। अब एक बार फिर गिलगित बल्तिस्तान के साबिक वजीर आला हफीजुर रहमान ने अहसन इकबाल के साथ बैठकर पीडीएम की सहेली पीपल्स पार्टी पर तनकीदी रिश्ते चला दिए हैं कि ये सिंध में अपना कचरा तो साफ नहीं कर सके, यहाँ अक्सरियत चाहते थे, करोड़ों रुपए खर्च किए, लेकिन पता चल गया कि डील नुकसानदेह होती है, लेकिन हस्बे साबिक उसे भी जाती बयानात की पिटारी में डाल दिया गया। अब इस पिटारी में इतने जाती बयानिए हैं कि असल बयानिया कहीं खो सा गया है। प्रोग्राम का आगाज करती हैं। कोरोना पर काबू पाने की हिकमत अमली क्या है, मईशत को कैसे बेहतर बनाना है, कराची को आगे कैसे लेके जाना है, इन तमाम सवालों के जवाब देंगे प्रोग्राम में वफाकी वजीर असद उमर साहब। और लाहौर में 8 साला बच्ची को ज्यादती के बाद कत्ल करने वाला सफाक मुलजिम कैसे कानून की गिरफ्त में आया, प्रोग्राम में बताऊंगी आपको। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ नाज़रीन। आज सबसे पहले प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं फेडरल मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट असद उमर साहब। असद उमर साहब, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो वेलकम कहूँगी आपको अपने प्रोग्राम में। सर सियासी मामलात पर आपसे बात करनी है, लेकिन सबसे पहले सर मुझे ये बताइए, कराची के 1100 अरब के पैकेज का सर क्या बना? कितने पैसे अब तक जारी हुए हैं सर 1100 अरब में से? कराची के जो 1100 अरब रुपए का पैकेज और उसमें से 700 कुछ अरब रुपए के जो वफाकी हुकूमत के जो प्रोग्राम है, मंसूबे जो हैं, वो सब जो हैं जिनको उर्फ़े आम में मेगा प्रोजेक्ट्स कहा जाता है, वो बड़े मंसूबे हैं। वो बड़े मंसूबे जो हैं वो एक तरक्याती एक मंसूबे का जो अमल है उससे गुजरते हैं, उसकी प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी कंप्लीट होती है, कॉन्ट्रैक्ट्स अवार्ड होते हैं और फिर उसके अखराजात होने शुरू होते हैं। तमाम प्रोजेक्ट्स जो हैं इसमें से, और मैं एक एक करके आपको बता देता हूँ। K4 को जो है, जो आधा कंप्लीट हुआ हुआ प्रोजेक्ट था, सिंध हुकूमत का भी रुक गया और उसमें ताखीर हो रही थी, वो वफाकी हुकूमत ने पूरी उसकी जिम्मेदारी ले ली है। वापडा ने उस प्रोजेक्ट को टेक ओवर करना है। वापडा के चेयरमैन खुद जाती तौर पर कराची जाके मीटिंग्स कर चुके हैं और मौके का दौरा भी कर चुके हैं, और अब जो उन्होंने आगे जिस तरीके से इस प्रोजेक्ट को लेके चलना है वो फैसला साजी का अमल इस वक्त जारी है। जो KCR और फ्रेट कॉरिडोर हैं, कराची के 2 बड़े मंसूबे जो रेलवेज कर रहा है, दोनों के लिए कंसल्टेंसी के एड्स निकल चुके हैं। उसकी बिड की डेट जो जमा कराने की तारीख थी वो 8 नवंबर की, 2 हफ्ते और मांगे गए हैं। जो बिडर्स हैं बैरूनी मुल्क से भी हैं,
اور وہ کنسلٹنسی کے جو کانٹریکٹس ہیں وہ شاید 25 نومبر جہاں تک مجھے یاد ہے تاریخ کو وہ کھلیں گے. اسی طریقے سے جو گرین لائن پروجیکٹ ہے، گرین لائن پروجیکٹ کے اوپر تو کافی کام ہو چکا ہے، انفراسٹرکچر کا کام کافی حد تک مکمل بھی ہو گیا ہے. ابھی میں نے کل اس کا دورہ بھی کیا، اس موقع پہ دیکھ کے آیا جو کام ہو رہا ہے. بسز کی آرڈرنگ کر دی گئی ہے، اس کی LC اگلے 2-3 ہفتے کے اندر کھل جائے گی، اور ITS کا سسٹم جو ہے اس کے اوپر اس وقت کام ہو رہا ہے. اس کے لیے بڈز منگائی گئی ہیں کہ ITS کا سسٹم جو اس کے اندر ہوگا. تو اس پروجیکٹ میں تو 20 ارب روپے سے زیادہ خرچ بھی ہو چکے ہیں اور ایک ایڈوانس اسٹیج پہ پہنچ چکا ہے. آخری جو منصوبہ ہے وہ ہے کہ یہ جو تمام نالوں کی کلیئرنس ہونی تھی اور اس کے بعد وہاں پر ریلوکیشن ہونی ہے لوگوں کی، اور ایک مستقل حل بنانا ہے تاکہ جب پانی آئے، بارش آئے تو ایسا نہ ہو کہ وہ کچروں سے بھرے ہوئے جو نالے ہیں وہ راستہ روک دیں اور وہ پانی پھر پورے شہر کے اندر پھیل جائے. اس کے لیے جو پہلا قدم ہے وہ لوگوں کو وہاں سے جو ریلوکیٹ کرنا ہے، وہ سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے. اس کے اوپر سندھ حکومت کے ساتھ 2-3 میٹنگ بھی ہو چکی ہیں، لیکن ابھی تک اس کے اوپر کام شروع نہیں ہوا ہے. جب ایک دفعہ پہلا مرحلہ سندھ حکومت ختم کر لے گی پھر وفاق کی ذمہ داری وہاں پر شروع ہوتی ہے. تو یہ 5 منصوبے ہیں جو ہماری ذمہ داری کے اندر. سر آپ نے گرین لائن کی بات کی، KCR کی بات کی. سر پہلے میں گرین لائن کے بارے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، اس کی کوئی ڈیٹ دے سکیں گے آپ سر کہ کب تک یہ کراچی والوں کو سڑکوں پر دوڑتی ہوئی چلتی ہوئی دکھائی دے گی؟ اسد سر جی، اس کی ڈیٹ جو ہے اس کو ہم اگلے 1 ہفتے کے اندر فائنل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس وقت اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو وہ جولائی اور ستمبر کے درمیان کی ڈیٹ بنتی ہے. کوشش ہماری یہی ہو رہی ہے کہ اس کو جولائی یا اگر ہو سکے تو اس سے بھی 1 ماہ پہلے جو ہے اس کو شروع کر دیا جائے. لیکن اس وقت کی جو بہترین ایسٹیمیٹ ہے وہ جولائی اور ستمبر 2021 کے درمیان جو ہے وہ پورا سسٹم چل جائے گا اور لوگ جو ہے عوام اس کو استعمال کرنا. جی کہ جولائی ٹو سپٹمبر یہ اب آپ کی ایک ڈیٹ ہے جس میں یہ وہ دن ہے جس میں KCR ہمیں سڑکوں پر نظر آئے گی. سر KCR کے بارے میں بات کرنا چاہ رہی ہوں. گرین لائن، بالکل گرین لائن، بالکل. سر KCR کے بارے میں بھی آپ نے بات کی. اسد صاحب KCR کی ابھی جو یہ ٹرائل بیسس کے اوپر ٹرین چلی ہے اس کو وزٹ کیا یا اس کی حالت دیکھی ہے سر آپ نے؟ سر کراچی کے لوگ جو سڑک کے اوپر بس میں جو 1 گھنٹے میں سفر طے کریں سر اس کی حالت تو ایسی بھی نہیں ہے کہ 2.5-3 گھنٹے میں بھی مکمل کیا جا سکے. دیکھیے آپ نے حالت. یہ وہ پروجیکٹ ہے ہی نہیں جی، یہ وہ پروجیکٹ نہیں، یہ وہ KCR کا پروجیکٹ نہیں ہے. یہ تو پرانا جو ٹریک پہ چلتی تھی، یہ سپریم کورٹ کی ہدایات کے اوپر ریلویز منسٹری جو ہے یہ اس کام کو شروع کر رہی ہے. جس KCR کی میں بات کر رہا ہوں وہ ہے ایک جو ماڈرن دنیا کے اندر جس طریقے کے ماڈرن ریلوے ٹرانزٹ کا نظام ہوتا ہے، اور یہ تو تقریباً 300 ارب روپے کا منصوبہ ہوگا. اس کو 1 سال لگیں گے اس کو مکمل کرنے کے لیے. اور اس کے لیے ہی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو اس کی کنسلٹنٹ کا جو اوارڈ کرنا ہے اس کے لیے اشتہار نکالے جا چکے ہیں، اور 25 نومبر کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بڈز بھی کھل جائیں گی. جو اس کے اندر آئے گا تو اس کی پہلے ڈیزائننگ ہوگی اور پھر وہ کانٹریکٹ اوارڈ ہونا ہے. یہ بالکل مختلف منصوبہ ہے. وہ تو بالکل آپ دیکھیں گے دنیا میں جو بہترین جو کسی شہر کے اندر ایک ٹرین کا نظام ہوتا ہے ویسا انشاءاللہ بنا. ٹھیک ہے. اچھا اسد صاحب ابھی ہم جو بات کر رہے ہیں وہ کمنگ ڈیٹس بتائی جا رہی ہیں کہ یہ پروجیکٹ ہوگا. سر جب وزیر اعظم صاحب آئے تھے 1100 ارب کے پیکج کی بات ہو رہی تھی، اس وقت بھی کراچی والوں کی رائے یہ تھی کہ جی ہونا کچھ نہیں ہے. ابھی سر آپ کی حکومت کوئی بڑا پروجیکٹ دینے میں ناکام ہے. سر بڑا مینڈیٹ آپ نے لیا ہے. کراچی والوں سے جب پوچھا ہے ہم نے کہ انہیں آپ کی حکومت سے کیا ملا، تو اسد صاحب ذرا جواب سنیے گا لوگوں کے، پھر ان کو رسپونڈ کیجیے گا. سنوائیے جی. کوئی کام نہیں ہوا ہے، گند آپ کے ساتھ. ووٹ لینے آتے ہیں، ووٹ ہم ان کو دے دیتے ہیں. ہر آدمی یہ سوچتا ہے کہ چلو ایک نئے آدمی پہ تجربہ کر کے دیکھیں، لیکن بات وہیں کی وہیں ہے. جو پہلے PP کر کے گئی، مسلم لیگ کر کے گئی، وہ یہ کر رہے ہیں. پورے علاقے کا سروے کر کے دیکھنے، سب جگہ کچرا کے ڈھیر لگے ہوئے، گٹر بھرے ہوئے، پانی نہیں آ رہا، گیس نہیں آ رہی. یہ کیا توقع؟ یہ نیا پاکستان ہے؟ اس سے ہمارا پرانا پاکستان اچھا تھا. گاؤں بنا کے رکھ دیا شہر کو، لکڑیوں پہ لوگ چولہا جلا رہے ہیں، سلنڈر ہر گھر میں سلنڈر جل رہا ہے. یہ بڑا تبدیلی آ جائے گی، لیکن یہ نہیں پتا کہ تبدیلی کے نام پہ کچھ اور ڈبہ لگ جائے گا اور ڈبل ہی بندہ نقصان نہ آ جائے. ایسا وزیر اعظم آپ کو کہاں ملے گا جو چینی پہ ہاتھ ڈالے گا. 70 روپے چینی تھی، 110 پہنچ گئی. اس سے اچھا وزیر اعظم کون سا ملے گا. ٹماٹر 80 روپے کلو، اس نے بولا ٹماٹر سستے ہو جانے چاہیے، ٹماٹر ہو گئے 200 150. MP صاحب اس کے بعد ایک چکر نہیں لگایا. ایک تو ہوتا ہے نا علاقے میں آنا دیکھنا،
कुछ नहीं। यहाँ की जो सफाई करवाते हैं हम लोग चंदा दे के पैसे दे के करवाते हैं। ईमानदार का मतलब क्या होता है कि हर चीज नीचे आनी चाहिए। तुम तो ईमानदार हो ना, 3 साल से एक ही बात बोलते हो कि वो चोर है, वो चोर है, ठीक है ना। अगर वो चोर है तो मैं कहता हूँ वो चोर ही अच्छे थे। बस हम लोगों ने वोट दे के बहुत गलत कर दिया, हमें वोट देना ही नहीं था। के किसको बोले, कोई सुनते हैं हम लोग? किसको वोट दिया था? दिया था किसी को भी छोड़ो इस बात को। अच्छा सर, कराची वालों के ख्यालात में तब्दीली कब ला रहे हैं? सर सुनिए आपने सबकी गुफ्तगू, शिकवे शिकायतें हैं आपकी हुकूमत से? सर ऐसी तो मैं आपको 700 पैकेज और सुना सकता हूँ, लेकिन 2 मुख्तलिफ चीजें मैं इसके अंदर पॉइंट आउट करना चाहता हूँ। एक तो जिसने भी बात की सबने गंदगी की और कचरे की बात की। आप मुझसे ज्यादा समझदार हैं और सब कानून भी समझती हैं, इख्तियारात भी पता है। ये कचरा उठाना किसकी जिम्मेदारी? ये जो बातें वो कर रहे हैं और बिल्कुल सच बातें कर रहे हैं, वो सब सच बातें करें, ये जिम्मेदारी या मुकामी हुकूमत की है या सूबाई हुकूमत की है। बहुत सारे इदारे जो हैं जो बाकी पाकिस्तान के अंदर मुकामी निजाम के तहत चलते थे, वो भी पीपल्स पार्टी ने सिंध की हुकूमत में प्रोविंशियल हुकूमत के, सूबाई हुकूमत के इख्तियार में ले लिए। चाहे वो वाटर सप्लाई बोर्ड हो या दूसरे इदारे हो, बिल्डिंग कंट्रोल हो, वो भी उन्होंने ले लिए। तो ये तो जो शिकायत कर रहे हैं ये 100% दुरुस्त शिकायत करें, मेरी भी ये शिकायत है, लेकिन ये शिकायत जो है ये उस निजाम से कर रहे हैं जिस निजाम को आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट देखेगी ये कचरे के मामलात, लेकिन सर सड़क के भी मामलात के बारे में बात कर रहे हैं, गैस के मामलात के भी बारे में बात कर रहे हैं। सर बहुत सारे ऐसे मामलात हैं, और बात मैं ये कर रही हूँ कि मैंडेट कराची वालों ने आपको दिया है, तब्दीली की उम्मीद वो आपसे रखते हैं। सर ये बिल्कुल आप दुरुस्त बात करिए, लेकिन अगर आप जवाब मुकम्मल करने दिया करें तो आपने पूरी मुझे तफसील से की बात सुनाई, मैंने पूरे सुकून से सुनी। मैं आपके सवाल भी कभी इंटरप्ट नहीं करूंगा, लेकिन फिर मेरा जवाब सुन लिया करें। सड़कों की आपने बात की, सड़कें की जिम्मेदारी जो है वो सूबाई हुकूमत की और मुकामी हुकूमत की है। जहां तक आपने बात की इसकी लोगों की पैकेज की ना, ये हमें मीडिया जो है ये रोजाना सुनाता है, और ये तमाम सुनाने के बाद ही शायद इसीलिए बिलावल जरदारी और मरियम नवाज जो हैं उनको भी दिमाग में ये ख्याल पैदा हो गया था कि तहरीक इंसाफ तो जमीन पे एग्जिस्ट नहीं करती, सारे लोग पाकिस्तान के पछता रहे हैं कि हमने वोट क्यों दिया। और हुआ ये कि गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन हुआ और सारी पार्टी पीछे बैठ गई और अवाम ने जाके वोट तहरीक इंसाफ को डाल दिया। सो माजरत के साथ ये जो आपने 5 लोगों की गिला सुनवाया, जो बिल्कुल दुरुस्त गिला है, 100% दुरुस्त गिला कर रहे हैं, लेकिन इससे अगर आप ये नतीजा ये अखज़ कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अवाम जो उनके खिलाफ हो गए, वो पता चल जाएगा अगले लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन होंगे। लेकिन वफाक जो है, जो काम करने जा रही है, जिन मनसूबों का हमने तफसील से पहले जायजा लिया, ये पाकिस्तान की तारीख में अगर कभी वफाक नहीं किया तो मुझे बता दें, ये पहली दफा हो रहा है कि इतने बड़े बड़े मंसूबे वफाक उनकी जिम्मेदारी ले रहा है। जो सच्ची बात है कि ये भी सब मंसूबे जो हैं ये उनकी जिम्मेदारी है, लेकिन उसके बावजूद जैसे आपने कहा और दुरुस्त कहा कि कराची ने मैंडेट दिया है, इसलिए वफाक अपनी जिम्मेदारी से बढ़ के कोशिश कर रहा है, और इंशाअल्लाह ताला आप इसकी डिलीवरी भी देख लेंगे। सर मैं खिलाफ होने की बात नहीं कर रही हूँ, मैं कराची वालों की जो नाराजगी है वो उसका इजहार जो कर रहे हैं वो आपको सुनवा रही हूँ। अच्छा सर, अगले सवाल की जानिब बढ़ती हूँ। मुस्तफा कमाल साहब के इल्जामात सुने असद साहब आपने, आपके साथ ही खालिद मकबूल सिद्दीकी के बारे में कह रहे हैं रॉ के एजेंट थे, पाकिस्तानी पासपोर्ट भी फाड़ दिया। सर क्या कहेंगे आप, फाड़ दिया था उन्होंने? इसका जवाब तो खालिद मकबूल सिद्दीकी मुझे देंगे। मैं तो उनसे सिर्फ सवाल ये पूछूंगा कि जब ये सब हो रहा था तो उस वक्त आवाज क्यों नहीं बुलंद की थी? उस वक्त बुलंद करनी चाहिए थी बात, अगर ये उनके सामने हो रहा था। हमारे सामने जो है ये जब रॉ से जो ताल्लुकात थे MQM के, जो आज वो लोग MQM लंदन के अंदर बैठे हुए हैं, तो उस वक्त तो आवाज मुस्तफा कमाल नहीं उठाते थे, उस वक्त आवाज तहरीक इंसाफ उठाती थी। उस वक्त तो तहरीक इंसाफ के लीडर्स वर्कर के घरों के बाहर फायरिंग होती थी। उस वक्त इमरान खान के खिलाफ वॉल चॉकिंग होती थी पूरी कराची में, MQM के अल्ताफ हुसैन के वर्कर्स की इमरान खान के खिलाफ, और क्या क्या लिखा जाता था वो मैं यहाँ पर दोहरा भी नहीं सकता, आपको पता क्या लिखा जाता था। तो उस वक्त तो उनके खिलाफ तो आवाज बुलंद की थी तहरीक इंसाफ ने। अब तो बड़ा आसान है, अब तो सब बात करने को तैयार है। जिस वक्त अल्ताफ हुसैन का कंट्रोल जो है शहर के ऊपर खत्म हो गया और वो लंदन में बैठे हुए और वहां भी मुश्किल हालात में, तो अब तो सब लोग उनके खिलाफ बात करते हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ ने तो उस वक्त आवाज बुलंद की थी जब वो अरूज पर थे। सो ये सवाल तो आपको उनसे पूछना चाहिए कि ये आप अब क्यों सवाल उठा रहे हैं, और जो उन्होंने इल्जाम खालिद मकबूल सिद्दीकी के बारे में लगाए, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब उसका जवाब दे सकते हैं, वो बेहतर पोजीशन में होंगे इसका जवाब देने के लिए।
ٹھیک ہے سر، کورونا کے حوالے سے بھی میں بات کر لیتی ہوں. صورتحال بگڑ رہی ہے اب سر. پاکستان ویکسین کی ایڈوانس کی کوشش کر رہا ہے. کتنے پر امید ہوں سر ہمیں کب تک یہ ویکسین مل سکتی ہے؟ اور چائنا کے ساتھ مل کر جو ویکسین کی ٹیسٹنگ کر رہے ہیں اس میں کامیابی کے کوئی چانسز نظر آ رہے ہیں ایسا سر؟ دیکھیں اس وقت جو ہے دنیا میں کہیں پر بھی یہ صورتحال نہیں ہے کہ ویکسین کی دستیابی جو ہے وہ کوئی جلد آ رہی ہو. وہ ویکسین جن کی کامیابی کی اناؤنسمنٹ بھی ہم نے سنی ہے ان کے بھی اگر آپ دیکھیں گے جو شیڈیول ہیں جس وقت وہ ویکسین جو ہے مہیا ہوں گی عوام کو، ایون ایڈوانس ممالک کے اندر ابھی اس میں بہت ٹائم باقی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے باوجود کہ یہ ویکسین کی ہم اناؤنسمنٹ سن رہے ہیں، اس وقت انگلینڈ کے اندر لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے، فرانس میں لاک ڈاؤن ہے، اٹلی میں، اسپین میں اور جرمنی میں کئی علاقوں کے اندر لاک ڈاؤن ہو گیا ہے. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ جب تک یہ ویکسینز ایک بڑی تعداد میں دستیاب ہوں گی کہ عوام کے ایک بڑے حصے کو یہ ویکسینز مہیا کی جا سکیں، اس میں ابھی کئی ماہ باقی ہیں. پاکستان بالکل ہمارے چائنیز کمپنی کے ساتھ ٹرائل فیز 3 کے اندر ویکسین کا ٹرائل کے اندر پاکستان نے شرکت بھی کی ہے. دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان نے کسی ویکسین کی ٹرائل کے اندر حصہ لیا ہے، شرکت کی ہے. لیکن وہ بھی جب تک وہ ریزلٹس ہمارے پاس آئیں گے، ہمارے ماہرین کا اس وقت جو ایسٹیمیٹ ہے وہ ان کا یہی ہے کہ تخمینہ ان کا ہے کہ اگلے گرمیوں سے پہلے یہ ویکسین کوئی بڑی تعداد کے اندر اویلیبل نہیں ہوں گے. اچھا اسد صاحب، سر ایک اور بڑی پرابلم ہے اور اس پہ یہاں پر فیڈرل گورنمنٹ سے داد کی مستحق ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے جس طرح سے اسٹیپ لیا ہے کورونا کے حوالے سے، اپنے سارے جلسے اور جو ریسنٹ جلسہ ہونے والا تھا اس کو منسوخ کیا، آگے کے جلسے بھی. بٹ سر کورونا جس طرح سے بڑھ رہا ہے، اپوزیشن کے اگر میں کردار کو دیکھ رہی ہوں تو وہ اپنے جلسے سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب فیڈرل گورنمنٹ کچھ پلان بھی سوچ رہی ہے سر؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کتنی انتہائی افسوسناک بات ہے. آپ ان کے لیڈرز کے آپ کو بھی ذرا ٹی وی پہ چلانے چاہیے. شہباز شریف کیا کہتے تھے، خواجہ آصف کیا کہتے تھے، بلاول زرداری کیا کہتے تھے، مراد علی شاہ کیا کہتے تھے. اور ان کی تو رائے یہ تھی کہ ہم لوگوں کو، غریب لوگوں کو، متوسط طبقے کو جو روزگار کمانے کے لیے موقع دے رہے ہیں وہ بھی تباہی پھیلا دے گی اور لوگوں کا روزگار چھین لو. اور مراد علی شاہ کی فیمس سٹیٹمنٹ جو ہے کوئی پاکستان میں بھوک سے نہیں مرتا. یہ لوگ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ بھوک سے تو انسان کوئی پاکستان نہیں مرتا، لیکن اگر سیاست نہ کی ہم نے تو ہم بھوکے مر جائیں گے. یہ انتہائی افسوسناک ایک صورتحال ہے. ہم نے اکتوبر کے پہلے ہفتے کے اندر این سی او سی سے لوگوں کو یہ وارننگ دینی شروع کی. ہم نے این سی سی کا اجلاس ریکویسٹ کیا، وزیر اعظم نے اجلاس طلب کیا. 12 اکتوبر کو پہلی دفعہ این سی سی کے سامنے یہ سفارشات رکھی گئیں کہ بڑے مجمع جو جمع کر رہے ہیں ہم کسی بھی مقصد کے لیے، چاہے وہ سیاسی ہوں یا سماجی ہوں، یہ خطرے کا باعث ہے. نہیں مانا گیا، اس کے اوپر نہیں کنسنسس ہو چکا. 3 نومبر کو ہم نے پھر کوشش کی تھی. کل جو ہے این سی سی نے فیصلہ کر دیا ہے کہ بڑی جو عوامی اجتماع ہیں ان کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے. اب انفورسمنٹ کا سوال ہے کہ پروونشل حکومتیں جو ہیں، صوبائی حکومتیں اس فیصلے کو کس طریقے سے عمل درآمد کراتی ہیں. اور میں ان تمام لیڈرز کے ساتھ ایک خاص طور پہ آپ کے اساتذہ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ صرف مسئلہ جلسے کے اندر کتنی وبا کا پھیلاؤ ہے وہ نہیں ہے، وہ بھی ہے ایک بہت بڑا راست بھی خطرہ ہے. لیکن اس سے زیادہ جب پاکستان کے عوام یہ دیکھیں گے کہ ہمارے لیڈرز یہ عمل دکھا رہے ہیں کہ وہ ہزاروں نہیں دسیوں ہزاروں لوگوں کو خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہیں، تو میں کیسے بتاؤں گا کہ وہ اس کی دکان جو ہے وہ اس لیے بند کر دی جائے کیونکہ ماسک کے بغیر وہ لوگوں گاہکوں کو آنے دے رہا تھا. یہ ساری صورتحال دیکھتے ہوئے اسد صاحب، ساری صورتحال دیکھتے ہوئے بھی اپوزیشن نہیں مانتی ہے، تو آپ لوگوں کے پاس سر کوئی پلان بھی ہے؟ دیکھیں میں تو این سی او سی کی بالکل واضح پوزیشن ہے اور ہم این سی سی نے اب یہ فیصلہ بھی کر دیا. اب جیسے میں نے کہا اب صوبائی حکومتوں کو انفورسمنٹ کرنی پڑے گی اور جس چیز کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے اس طریقے سے ہم ایک فیکٹری پر پابندی کی خلاف ورزی کے خلاف ایکشن لیتے ہیں، جس طرح دکاندار کے خلاف لیتے ہیں، جس طرح شہری کے خلاف لیتے ہیں. اب اگر کوئی سیاسی لیڈر بھی خلاف ورزی کرتا ہے تو ویسا ہی ایکشن ہونا چاہیے. سر جہانگیر ترین صاحب واپس آ گئے ہیں، اعلیٰ ترین حکومتی سطح پر کیا رد عمل رہا سر؟ کوئی بات تو ضرور ہوئی ہوگی. سر ہماری کوئی ایسی کوئی آفیشیل میٹنگ کے اندر نہیں ہوا. وہ ان کے آنے سے کو 2-3 دن پہلے مجھے یاد ہے میں ٹی وی پر انٹرویو دے رہا تھا اور کسی نے موازنہ کیا تھا ان کو اور نواز شریف کا،
और मैंने उस वक्त भी कहा था कि दोनों का क्या मुवाजना है, एक मुजरिम सजा याफ्ता कैदी जो कि झूठ बोलकर फरेब कर मुल्क से बाहर भागे हुए हैं, दूसरा एक आजाद मुल्क का आजाद शहरी, कोई इल्जामात आए हैं जरूर, उन इल्जामात का वो यकीनन सामना भी करेंगे और जब कोई फैसला आ जाएगा तो उसी के मुताबिक कानून फैसला करेगा। इस वक्त तक तो सिर्फ जहांगीर तरीन के ऊपर इल्जामात हैं। असद साहब, आपकी पार्टी के ही 2 रहनुमाओं की कुछ गुफ्तगू मैं आपको सुनवाना चाह रही हूँ सर, उस पर आपको कमेंट चाहिए, सुनवाइएगा। ये जो हमारे अनइलेक्टेड जो स्पेशल असिस्टेंट्स टू प्राइम मिनिस्टर, इनके खिलाफ एक तरह की मुहिम शुरू हो गई थी, तो फिर मैंने कहा कि जरा अलहदा हो जाना चाहिए। टेंशन तो होती है इलेक्टेड लोगों के दरमियान और अनइलेक्टेड कैबिनेट मेंबर्स के दरमियान। असद साहब, सर फवाद चौधरी साहब के बाद जफर मिर्जा साहब भी बता रहे हैं कि पीटीआई के अंदर सर किस कदर खिंचाव हुआ है। इमरान खान साहब के सियासी करियर को अक्सर उनके क्रिकेटिंग करियर से तशबीह दी जाती है, लेकिन किसी भी टीम की कामयाबी की सर असल वजह तो उसके स्टार पावर नहीं होता ना, उसका इत्तेहाद होता है। और जितनी टूट फूट का शिकार पीटीआई की टीम नजर आती है, इस हाल में असद साहब सही फैसले कैसे होंगे? सर इसकी एक बड़ी मिसाल गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाब सर, 4 पीटीआई ओहदेदारों की जीत है जिन्हें आपने नजरअंदाज करके नून लीग के लोटों को टिकट दिए थे। सिर्फ 23 हल्कों के छोटे से इंतखाब में जहां आप कुल 9 सीटें जीते हैं, वहां 4 हल्कों पर सर गलत फैसला हो जाना ये कोई छोटी बात तो नहीं है असद साहब। अच्छा, पहली बात तो ये कि आपने कहा आपने टिकट दिए मेरा उस टिकट देने से कोई लेना देना नहीं था। दूसरी बात जो है, आप जो कह रही हैं कि सियासी पार्टी के अंदर जो खिंचाव है, टूट फूट का शिकार है, वो खुदा का खौफ करे मुझे बताएं कि किसको नहीं पता कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर कितने धड़े हैं? क्या नहीं पता आपको कि शहबाज शरीफ साहब की और इसहाक डार साहब की आपस में क्या रिश्ता था? क्या आपको नहीं पता कि इनके जो मुख्तलिफ लीडर्स हैं आजकल उनका शायद खाकान अब्बासी के बारे में क्या ख्याल है? क्या आपको नहीं पता कि पसे पर्दा शहबाज शरीफ साहब के और नवाज शरीफ साहब के जो रिलेशनशिप है, रिश्ता है, उसके क्या हालात है, जो मरियम के और हमजा शहबाज के हैं? ये तो सियासी पार्टी में हर जगह होता है कि लोग एक से ज्यादा राय रखने वाले लोग, यानी सर पीटीआई में भी दड़े हैं। जी बिल्कुल, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि हर सियासी पार्टी, चाहे वो डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी अमेरिका की हो या वो ब्रिटेन की कंजर्वेटिव पार्टी या लेबर पार्टी हो, अगर वो सियासी पार्टी है तो उसके अंदर कुछ लोग आपस में उनकी ज्यादा करीब कुर्बत होगी और दूसरे लोगों की किसी और के साथ कुर्बत होगी। इसमें खबर कौन सी है? इसकी असल चीज तो ये है कि क्या कुछ लोगों की एक शख्स के साथ, एक लीडर के साथ कुर्बत ज्यादा हो, दूसरे की दूसरे के साथ हो, क्या उसके बावजूद वो साथ मिलके एक कॉमन ऑब्जेक्टिव के लिए, एक कॉमन हदफ के लिए काम करने के लिए और तैयार हैं और कामयाबी से कर सकते हैं? और वो आपने ये अपने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अंदर देख लिया कि वो सब होने के बावजूद आखिर नतीजा ये निकला कि तहरीक इंसाफ कामयाब होकर सामने आई। इसी तरीके से 2018 के इलेक्शन में हुआ था। और बाय द वे, जस्ट फॉर द रिकॉर्ड, फवाद चौधरी मैं पहले भी बोल चुका हूँ, बड़ा जबरदस्त सियासी ज़हन रखता है। बिल्कुल गलत तजिया किया फवाद चौधरी ने। किस दिन मेरे साथ ला के बैठा दे, प्रोग्राम हम साथ कर लेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि क्यों फवाद चौधरी का तजिया गलत था। ठीक है सर। अब असद साहब, जब आप वजीर खजाना बने सर, तो मईशत नोज डाइव कर रही थी, लेकिन हफीज शेख साहब, जिन्हें एक फॉर्मूला फाइनेंस मिनिस्टर समझा जाता है, उनकी सरबराही में सर मईशत टेक ऑफ पोजीशन पर आ गई है। अब आप सर खुलकर बात करते हैं, अब बताइए सर क्या ऐसा गलत आप कर रहे थे जो हफीज शेख साहब ठीक कर रहे हैं सर? पहली बात तो हफीज शेख साहब मुझसे जो है वो बहुत बेहतर फाइनेंस मिनिस्टर, उसमें तो कोई शक ही नहीं, उसमें तो ये दो राय हो नहीं सकती कि मुझसे बहुत बेहतर है। लेकिन ये उसी पॉलिसी की कंटिन्यूएशन है जो आपने देखी है। आप मेरा सितंबर 2018 का इंटरव्यू है, कराची स्टॉक एक्सचेंज के बाहर मैं कर रहा हुआ था, लाइव टीवी, मुझसे पूछा गया कि ये मईशत टर्न अराउंड होने में कितना टाइम लगेगा, और मैंने कहा था 2 साल। वही 2 साल लगे हैं। 2 साल लगने के बाद हफीज शेख साहब के आने के भी आप अगर आप देखते, आज से आप 3 महीने 4 महीने पहले देखते तो आपको बहुत लगता कि जो बड़े मुश्किल हालात में पाकिस्तान जो है
اور क्रिटिसिज्म भी होता था, भरा होता था, मीडिया तनकीद कर रहा होता था। आज बेहतर हालात हैं, हर तरीके से पाकिस्तान की मईशत के अंदर बेहतरी नजर आ रही है, शरह नमू बेहतर हो रही है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इजाफा हो रहा है, सीमेंट की सेल्स रिकॉर्ड हो रही हैं। लेकिन ये सारी चीजें जो हुई हैं ये 2 साल के पॉलिसी के तसलसल से हुई है। फैसला ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री का आप देख लें, जो एनर्जी पैकेज लेके आए थे, या आज से 2 साल पहले हम लेके आए थे, उसी की बुनियाद के ऊपर आज इन्वेस्टमेंट्स हो रही है। सो तसलसल से हुकूमत की एक पॉलिसी रही है, कामयाब पॉलिसी रही है। तबाह हाल मईशत थी, जिस वक्त आपका खसारा जो है, बैरूनी खसारा 1 माह के अंदर 2-2 अरब डॉलर का होना शुरू हो जाए ना, तो बड़े सख्त फैसले करने पड़ते हैं। और जब वो सख्त फैसले करते हैं तो उनमें शुरू के अंदर आपको मुश्किल हालात नजर आते हैं। और यही हम आपको उस वक्त समझाते थे कि अगर आप ये मुश्किल फैसले अभी कर लेंगे तो आपको वक्त गुजरने के साथ साथ बेहतरी नजर आती रहेगी, और वो नजर आनी शुरू होगी। इंशाल्लाह आगे हालात और बेहतर होंगे। ठीक है सर, डॉलर नीचे, पैदावार ऊपर, करंट अकाउंट सरप्लस, लेकिन असद उमर साहब लगता है कि गर्दिशी कर्जा असर सब कुछ ले डूबेगा, और आपसे कोई जवाब नहीं बन पा रहा सर। कौन सा जवाब नहीं बन पा रहा? आप मुझसे पूछ लें, मुझसे क्या सवाल पूछना चाहती हैं। मैं आपको ये बता सकता हूं कि जो बिजली का निजाम है पाकिस्तान के अंदर, जो कोई नई खबर नहीं है, मैं लोगों को याद दिलाता हूं। मुझे आप उस वक्त पैदा भी नहीं हुई होंगी, लेकिन हम लोग एक दिन रात को बैठे हुए थे और बिजली गई हुई थी कराची के अंदर। गर्मियों का महीना था, सख्त गर्मी थी, जुलाई का पहला हफ्ता था, और सारी रात हम बोलते रहे कि ये भुट्टो साहब कर क्या रहे हैं। तो सुबह जब उठे तो पता चला कि उस दिन रात को, ये 4 और 5 जुलाई की दरमियानी रात थी, कि कू हो गया है पाकिस्तान में, मार्शल लॉ लग गया है। तो वो रात मुझे आज तक याद है, और सारी रात जो है बिजली जाया करती थी। ये देरीना मसाइल जो हैं, उसके ऊपर जितने बड़े फैसले, बुनियादी रिफॉर्म्स के फैसले ये हुकूमत कर रही है, फिर वही होगा कि जब फैसले, मुश्किल फैसले होते हैं, उनका असर नजर आने में टाइम लगता है। ये अभी फैसले जो पिछले 3-4 माह के अंदर किए गए हैं, आपको इसका भी जो इम्पैक्ट है वो साल के अंदर, 2 साल के अंदर, 3 साल के अंदर पूरा इसका इम्पैक्ट नजर आना शुरू होगा। लेकिन बुनियादी इस्लाहात की जा रही हैं, वो इस्लाहात जो 20 साल और 30 साल से नहीं की गई थी, वो इस्लाहात की जा रही है। असद साहब, शबर जैदी साहब मेरे प्रोग्राम में मेहमान थे सर, उन्होंने गुफ्तगू में बताया कि वो स्टेटस को का मुकाबला नहीं कर सके, अफसरशाही जीत गई, वो हार गए। असद साहब, आपका आधा वक्त गुजर चुका है टेन्योर का। नवंबर 2020 तक स्टेटस बमुकाबला तब्दीली सरकार का सर मैच वन साइडेड लग रहा है सर। हुकूमत फौज एक पेज पर है, मुकम्मल सपोर्ट हासिल है, अदलिया से भी बड़े बड़े फैसले सर हुकूमत के हक में आ रहे हैं सर। अभी भी मैच नहीं जीत पाएंगे तो फिर कब मैच जीतेंगे असद साहब? मैच तो जीत रहे हैं जी। मैं फिर वही, मुझे पता है कि आजकल पिछले 2-3 दिन से मीडिया बड़ा नाराज होता है, लेकिन मैं फिर याद दिलाऊंगा, अभी 2 दिन पहले पाकिस्तान में इलेक्शन हुआ है और वाज़ेह अक्सरियत के साथ तहरीक-ए-इंसाफ इलेक्शन जीती है। दूसरी चीज, आपने खुद ये बात अभी कही अपने सवाल पूछने में, आपने खुद कहा कि मईशत जो है बड़ी अच्छी नजर आ रही है। और ये भी याद रखिए कि ये मईशत उस वक्त अच्छी नजर आ रही है जिस वक्त दुनिया में मईशतें डूबी हुई हैं। जब कोरोना की वजह से दुनिया के अंदर जो है तमाम मईशतें जो है वो मुश्किल हालात का शिकार है, उन हालात के अंदर पाकिस्तान की मईशत के अंदर ये बेहतरी नजर आ रही है। दूसरी चीज, मैं आपको एक और चीज बड़ी आपसे बात करूं कि ये कब जीतेंगे। पिछले 1 सदी के अंदर, पिछले 1 साल, 2 साल, 10 साल नहीं, 1 सदी के अंदर दुनिया ने जो सबसे बड़ा चैलेंज देखा है वो कोरोना का चैलेंज था। तमाम दुनिया जो है वो इसकी लपेट के अंदर आई, और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कह रही है कि अगर सबक हासिल करना है 5 ममालिक दुनिया में जो है, उनमें से एक पाकिस्तान है। लैरी समर्स, बराक ओबामा के चीफ एडवाइजर, कहते हैं कि अगर अमेरिका ने पाकिस्तान की तरह कोरोना का मुकाबला किया होता तो $10 खरब की सेविंग होती। बिल गेट्स कह रहे हैं पाकिस्तान जो है मशले राह है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सदर जो है वो कह रहे हैं पाकिस्तान जो है रोल मॉडल है कोरोना के लिए। यानी आप मेरे जवाब पर ये कह रहे हैं कि अफसरशाही सर हार गई है और आप जीत गए हैं सर? कोई अफसर से कोई मसाइल नहीं है सर हुकूमत को? बिल्कुल भी मैं ये नहीं कह रहा हूँ। अफसरशाही की मदद से ही काम हो रहे हैं। पाकिस्तान, इमरान खान का इस वक्त फर्क क्या है बाकी लीडरशिप के साथ? ये नवाज शरीफ साहब को जो बयानिया है उसमें इमरान खान के बयानिए में फर्क क्या है? नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं तमाम ताकत मेरे हाथ में मरकूज हो जाए, तमाम इदारे मेरे मातहत हो जाएं,
اور میں فوج سے بھی لڑوں, میں سپریم کورٹ سے بھی لڑوں, میں تمام لوگوں سے جا کے لڑوں, اور اس کے بعد میں امیر المومنین ہوں. جہاں آپ کو پتا ہے نا, یہ تو ایکچولی کورٹ وہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ لے کے آئے تھے امیر المومنین بننے کے لیے. عمران خان کہتے ہیں میں نے ساری قوم کو ساتھ لے کے چلنا ہے, میں نے ہر ادارے کو پاکستان کو استعمال کرنا ہے آئینی حیثیت کے اندر رہتے ہوئے. میں فوج کے ساتھ بھی کام کروں گا, میں بیوروکریسی اور افسر شاہی کو سے بھی کام لوں گا, میں سپریم کورٹ کے ساتھ بھی کام کروں گا, میں تاکہ جو پاکستان کے چیلنجز ہیں جو دنیا کے مشکل ترین ممالک میں سے ایک پاکستان ہے چلانے کے لیے, یہ تمام قوم متحد ہوتی ہے, تمام پاکستان کے ریاستی ادارے, تمام پاکستان کی حکومتی ادارے جو ہیں وہ یکجا ہو کر ساتھ مل کر کام کرتے ہیں تو چیلنجز پر قابو پایا جاتا ہے. اور یہ جو کورونا کی میں نے آپ کو مثال دی, یہ بہترین مثال ہے. فوجی ادارے بھی ہمارے ساتھ بیٹھے تھے, چیف سیکرٹریز کو میں سلام پیش کرتا ہوں, صوبوں کے اتنا زبردست کام کیا ہے انہوں نے. لاسٹ میں آن لائٹر نوٹ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آج کی کامیابی آپ کو کہاں ہوتی ہوئی لگ رہی ہے؟ پی ایس ایل فائنل کون جیتے گا, یا آپ کی کوئی خواہش؟ جیتے گا کون یہ تو مجھے پتا نہیں, لیکن زیادہ خوشی مجھے کس کے جیتنے پہ ہوگی, اور ڈیفینیٹلی کراچی کے جیتنے پہ زیادہ خوشی ہوگی. کراچی, لیٹس سی سر کون جیتا ہے. بہت بہت شکریہ اسد عمر صاحب, آپ پروگرام میں میرے ساتھ. تھینک یو ویری مچ ونس اگین. ایک بریک کا وقت ہو گیا ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے اگلے ٹاپکس پر بڑھیں گے. بحیثیت اینکر ناظرین میں نے بہت سی سٹوریز کور کی ہیں, بات کرتی ہوں لوگوں سے, سوال کرتی ہوں, لیکن ایک موضوع ایسا ہے جس پر مجھے کچھ کہنے کے لیے لفظ ہی نہیں مل پاتے ہیں. چپتے ہوئے سوالات کرنے والی صحافتی زبان چپ ہو جاتی ہے, نہ کوئی سوال سمجھ آتا ہے, نہ یہ کہ سوال کروں آخر کس سے. جسموں کو بھمبوڑنے والے بھیڑیوں کے ہاتھوں جب معصوموں کی گریبانوں تک پہنچ جائے تو پھر سوال کریں کس سے منصفی چاہیں. بے حس معاشرہ جہاں ہر کیس ہیش ٹیگز اور ہیڈ لائنز کا محتاج ہے, ہر واقعے کے بعد پولیس ایکٹیو, ایف آئی آر درج, انکوائری کمیٹی, بیانات ریکارڈ, اور پھر کچھ روز کی رسمی کارروائی. اس کے بعد سب کچھ تو فائلوں تلے دب جاتا ہے. 2-4 روز بعد کوئی نئی فائل کھل جاتی ہے, میڈیا کے ہاتھ کوئی اور خبر آ جاتی ہے, اور جو خبر اوجھل ہو جائے تو پھر حکومت اور پولیس ان سب کی دلچسپی سائڈ لائن ہو جاتی ہے. درندوں کے حوصلے بلند ہو جاتے ہیں. ایک گول دائرہ ہے یہ پھر بھول بھلائیاں ہیں. ہماری بیٹیاں ادھڑے ہوئے جسموں کے ساتھ مٹی تلے دفن ہوتی جا رہی ہیں, اور ہم ان سب کے عادی ہوتے جا رہے ہیں. کشمور کیس میں اس بے بس ماں کی چیخ کسی کو سونے نہیں دیتی ہوگی, مجھے یقین ہے, جو پولیس کے ہجوم میں اپنی بیٹی سے پوچھتی ہے کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے. بچی جو کہتی ہے وہ دہرانے کا مجھ میں حوصلہ نہیں ہے, لیکن ماں کی وہ چیخ بتا رہی تھی کہ کیا قیامت گزر گئی, اور ہر روز کیا قیامت گزرے گی. صرف یہی بس نہیں ہوتا ہے, پھر آج میرے سامنے ایک اور ایسی بچی ہے جو یہ بتانے کے لیے دنیا میں ہی نہیں ہے کہ اس کے ساتھ آخر ہوا کیا ہے. کشمور, ماں کی چیخ, اس کی سسکی, مگر اس بچی کی ماں تو چیخ بھی نہیں سکتی کیونکہ وہ بے زبان ہے, نہ بول سکتی ہے نہ سن سکتی ہے. وہ صرف پتھرائی ہوئی نظروں سے دیکھ سکتی ہے. اپنی بچی کے خون آلود کپڑے, گرد آلود بال, کچرا کنڈی سے ملنے والا اس کا ننھا سا جسم, باغبان پورا کی 8 سالہ ننھی کلی جسے زیادتی کے بعد قتل کیا گیا ہے. اور قاتل کوئی اور نہیں تھا ناظرین, جس کا اپنا بیٹا تھا, کمسن بیٹا اس کا بھی تھا. اور اولاد تو پھر سب کی سانجھی ہوتی ہے. کوئی اولاد والا کیسے کسی دوسرے کی گود اجاڑ سکتا ہے, کیسے ایسا سوچ بھی سکتا ہے, کوئی اپنے ہی ہمسائے کی عزت کیسے برباد کر سکتا ہے. یہ بدبخت قاتل کیسے پکڑا گیا, پولیس نے کن شواہد سے اسے ٹریس کیا. جہانگیر خان میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتی ہوں, ان سے جاننے کی کوشش کرتی ہوں. جہانگیر ذرا مجھے کچھ بتائیے گا, یہ باغبان پورا کا یہ بدبخت قاتل, اس کو پکڑا کیسے پولیس نے, پہنچی کیسے اس تک؟
کرن، ہفتہ کے روز یہ بچی 12 بجے کے قریب گھر سے کوئی سودا سلف لینے کے لیے قریبی دکان پر گئی تھی، جس کے بعد یہ لاپتہ ہو گئی۔ پولیس نے اس کے لاپتہ ہونے کے بعد اغوا کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا۔ رات بھر اس کی تلاش جاری رہی، لیکن اگلی صبح یعنی اتوار کو اس کی لاش گھر سے کچھ ہی فاصلے پر ایک خالی پلاٹ جہاں پر کے لوگ کوڑا کرکٹ پھینکتے ہیں، وہاں سے اس کی ڈیڈ باڈی ملی اور وہیں سے پولیس کی تفتیش شروع ہو گئی۔ اس ڈیڈ باڈی کی پوزیشن کو دیکھ کر پولیس نے یہ اندازہ لگایا کہ اس بچی کی لاش یہاں پھینکنے والا قاتل جو ہے وہ کس طرف سے آیا ہوگا، اس کی لوکیشن کیا ہوگی، جس کے بعد پولیس نے تعین کرتے ہوئے اس ایریے کے 50 گھر جو کہ دائیں اور بائیں جانب ہیں وہاں کے رہائشیوں کے قوائف اکٹھے کیے، ان کی تفصیلات لیں تو علم ہوا کہ ایک گھر ان میں ایسا ہے جہاں پر صرف اور صرف ایک شخص اکیلا رہتا ہے، جس کی بیوی اسے کچھ عرصہ پہلے ہی چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ ایک بچہ بھی ہے اس کا جو کہ بیوی اپنے ساتھ لے گئی ہے اور وہ تنے تنہا اسی گھر میں مقیم ہے۔ پولیس نے اس کے گھر کی تلاشی لی تو وہاں سے اس بچی کی چپل مل گئی، یعنی کہ ایک بڑا ایویڈنس پولیس کو یہ ملا، فزیکل ایویڈنس، کہ اس بچی کی چپل اس کے گھر میں موجود تھی، کچھ بلڈ سپاٹس تھے۔ یہ ایویڈنسز جو ہے پولیس نے کلیکٹ کیے۔ بچی کے گھر والوں نے تصدیق کی کہ یہ اسی بچی کی چپل ہے جو کہ جس کی کہ ڈیڈ باڈی کوڑے کے ڈھیر سے ملی ہے۔ پولیس نے اس ندیم نامی شخص کو حراست میں لیا، اس سے پوچھ گچھ کی۔ پہلے تو وہ تردید کرتا رہا، لیکن اس کے بعد جب ایویڈنسز اس کے سامنے رکھے گئے تو اس نے اس بات کا اعتراف کر لیا۔ لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ یہ کیسز اتنے بڑھ کیوں رہے ہیں اور اس کی روک تھام ہو کیوں نہیں پا رہی ہے؟ کیوں حکومتیں ایسی پالیسی ترتیب نہیں دے پا رہی ہیں کہ ہمارے بچوں کو تو محفوظ کیا جائے؟ ڈیٹا میں آپ سے شیئر کروں گی، ایک چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے، بریک آتی ہوں تو بتاتی ہوں کہ کس طرح سے یہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں۔ ویلکم بیک جی۔ رانا آصف صاحب مجھے پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں، جو کہ ہیومن ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے صدر بھی ہیں۔ سر کیا مسئلہ کیا ہے؟ کیوں یہ گزشتہ سالوں سے متواتر ایسے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے؟ مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں، یہ تو میں کہتا ہوں میڈیا کو بھی کریڈٹ جا رہا ہے کہ اویئرنیس تھوڑی کر رہے ہیں تو رپورٹنگ بڑھ رہی ہے۔ یہ واقعات پاکستان میں ہوتے تھے۔ میں نے جب پہلی بار کام شروع کیا تو 1999 میں بھی ایسے ہی واقعات تھے، مجھے یاد ہے کہ وہ بچوں سے سیکشل ابیوز کرتا تھا اور اس کو تیزاب کے ڈرم میں پھینکتا تھا۔ تو آج ہم دیکھیں 20 سال بعد کھڑے ہیں، 30 سال ہم نے ہو گئے عالمی معاہدہ برائے حقوق اطفال کو دستخط کیے۔ ہماری پریورٹی نہیں ہے۔ ہم نے کونسل آف کامن انٹرسٹ تو بنا لی اپنے صوبوں کے مسائل حل کرنے کے لیے، لیکن پاکستان میں ہم نے کوئی کونسل آف چائلڈ انٹرسٹ نہیں بنائی جس میں چاروں وزراء اعلیٰ ہوں، پرائم منسٹر ہوں، چاروں چیف سیکرٹری ہوں، 5-6 لوگ بیٹھیں اور اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں۔ کوئی راکٹ سائنس تھوڑی ہے۔ اس کو حل کرنا چاہیں تو یہ ایک اپنے نوٹیفیکیشن سے ہی پرائم منسٹر اس کو حل کر سکتے ہیں اور وزراء اعلیٰ بھی حل کر سکتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بچوں کے ووٹ نہیں ہوتے۔ ابھی پچھلے دنوں وزیر اعظم صاحب خود کہہ رہے تھے کہ ہم ایک ایسا بل ٹیبل کرنے والے ہیں، لیکن اس میں کتنا ٹائم لگے گا یہ دیکھنا پڑے گا۔ سر اعداد و شمار ہیں آپ کے پاس؟ جی، اب دیکھیں سرکاری بھی اور غیر سرکاری بھی، اگر آپ غیر غیر سرکاری دیکھیں تو جو ہمارے پاس ساحل کے اعداد و شمار ہیں وہ 1489 کیسز چائلڈ ابیوز کے 6 مہینوں میں صرف ہو چکے ہیں، صرف 6 ماہ میں۔ اور اس میں آپ دیکھیں کہ ان میں کنوکشن کا ریٹ جو ہے وہ بدقسمتی سے جو ہے وہ کوئی 10% سے بھی کم نہیں ہے کہ سزائیں لوگوں کو ہونے سے ہی یہ مسئلہ حل ہوگا۔ اور 96% لوگ اگر ریلیز ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہمارا کہیں نہ کہیں کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے اس کو ہم صحیح نہیں کر رہے، کیونکہ ہم بچوں کو ترجیح نہیں دے رہے۔ جو ہماری دنیا کے عزیز ترین چیز ہوتے ہیں بچے، ہم ان کو ترجیح نہیں دے رہے اور ہم اس کو ایک لیجسلیشن میں، بیوروکریسی میں اور چیزوں میں ایسا کمپلیکس بنا دیا 18ویں ترمیم کے بعد کہ میں کہتا ہوں ماں باپ کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ کے پاس جائیں یا پروونشل کے پاس جائیں یا لوکل کے پاس جائیں۔ سر زینب الرٹ بل، اس سے آپ کو لگتا ہے کہ تمام پورے ملک میں نافذ ہو جائے، اس پہ کام ہو، پراپر کام ہو، اس سے فائدہ ہو سکتا ہے؟ ایک اچھی کاوش ہے، بہت اچھی کاوش ہے، اور میں کہتا ہوں کہ اس کے اوپر لیکن چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھا گیا کہ اب 1-2 گھنٹے میں SHO کو کہا گیا کہ FIR کاٹے گا، لیکن نہیں کاٹے گا تو SHO کے خلاف آپ نے کیا کیا؟ آپ نے جب سے زینب الرٹ بل آیا 2019 سے لے کے آج تک ہمیں بتا دیں کتنے SHO کے خلاف آپ نے عبرتناک کارروائی کی کہ اس نے FIR نہیں کاٹی۔ دوسری چیز کہ اس کے اندر جو میڈیکل ونگز آف انصاف کے ہوتے ہیں کرمنل، اس میں آپ نے میڈیکل لیگل سسٹم میں کوئی جینڈر ایکویٹی نہیں رکھی، فیمیل MLO آپ کے پاس نہ ہونے کے برابر ہیں، پھر DNA کے پیسے آپ چارج کرتے ہیں، آپ میڈیکل کیمیکل ایگزامینر کے، یہ بہت چھوٹے چھوٹے پوائنٹ ہیں جو ہم آپ کے شوز میں بہت بار اٹھا چکے ہیں۔
لیکن جب تک یہ ٹاپ لیول پہ پرائم منسٹر اس آرڈیننس پہ ضرور کام کریں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو چاہیے کہ ان جو نظام ہے اس کو چینج کریں، جو 1999 سے پر رکھیں گے تبھی بچوں کا تحفظ ہو سکے گا، ورنہ پھر معاملات ہمیں کوئی عالمی دباؤ FATF کا کوئی دباؤ ہو، بہت اپنے لیے کام کرنا آپ پروگرام میں ساتھ موجود ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین ملاقات ہوگی آپ سے کل، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ نگہبان.